बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह ताला आपको खैर वाफियत से रखे और जहाँ जहाँ तक मेरी आवाज़ सुनी जा रही है अल्लाह ताला हर किसी की मुश्किलात आसान फरमाए, आमीन। हर वीडियो में यही मैं कहता हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लिया करें और वीडियो को लाइक कर दिया करें। साथ ही घंटी के बटन को दबाना मत भूलिए ताकि बर वक्त आपको वीडियो मिल सके। ये जो वीडियो बनाता हूँ ये इंफॉर्मेटिव होती हैं, मालूमाती वीडियो होती हैं मेरी। ये टॉपिक जो है मेरा चैनल का नाम भी टॉपिक साइंस और सुन्नत है। इसी हवाले से मैं ये वीडियो बनाता हूँ और आपके दोस्तों के साथ भी शेयर कर दिया करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग सुन सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का फ़ायदा हो सके। जज़ाकल्लाह। आज का जो टॉपिक है हमारा, हंसी भी एक दवा है। मुस्कुराहट, हंसी और जदीद साइंस क्या है, चले आज सुनते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुस्कुराकर मिलना भी सदका है। बेहतरीन मुसलमान वो है जिसके चेहरे पर मुस्कुराहट हो। हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी से मिलते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर पर मुस्कुराहट होती। बाज़ मौक़े पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हंसना भी साबित है। सहाबाए किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम एक दूसरे से हंसी मजाक शरई हदूद में कर लिया करते थे। जदीद साइंस तहकीक ज़रा सुनिए। हंसी भी एक दवा है। अपने आप को खुश नसीब तसव्वुर फरमाइए। हंसी मजाक नहीं बल्कि एक संजीदा फ़ाल और अहम दवा है। इसकी हकीकत व अहमियत का इंकशाफ हाल ही में हुआ है। अगरचा डॉक्टर तवील अरसे से ये कयास करते चले आए हैं कि हंसी जिस्म के अलावा दिमाग की भी अच्छी दवा है। फॉरेस्ट ब्रॉड ने लिखा, सन 1942 ही में फॉरेस्ट ब्रॉड ने लिखा था कि हंसी दौरान खून में मदद देती है, शिकम के अज़लात की मालिश करती है, इश्तहाम की को चमकाती है और बुलंद फशार खून को पस्त करती है। रिजायत, खुश अमीदी और खुद एतमादी को भी उभराती है। लेकिन जब से नॉर्मल क्रंच ने जो तवील अरसे तक ये बताया कि जो रहे रेडियो के एडिटर रहे, हंसने और हयातीन जीन के इस्तेमाल से अपने आप को एक मुहलिक बीमारी से निजात दिलाई, तो हंसने की शफा बख्शी की ताकत से इनकी दिलचस्पी और बढ़ गई। अगरचा बहुत से मौके ऐसे पेश आते हैं कि आप भी बेख्तियार हंस पड़ते हैं, लेकिन हर हंसी में ये खासा नहीं होता। ये बात डॉक्टर हेनरी ओल्सन ने लिखी है। मेरीलैंड के माहिर नफ्सियात, ज़रा सुनिए। मेरीलैंड के माहिर नफ्सियात डॉक्टर ओल्सन कहते हैं कि इलाज के गर्ज से मिजाह व मजाक को दिल आज़ार होने के बजाय दिल आसा और रूह पर होना चाहिए। तंज़ो व तारीज़ का हंसी मजाक दूसरों की कीमत पर अपने आप को फैलाना खुद बनी व खुद आराई है। हकीकत ये है कि आप क्यों हंसते हैं, ये बात इतनी ही अहम है जितनी ये बात कि कैसे हंसते हैं। तमस्खर और चीज़ है और अलाजी हंसी दिगर शय है। इसकी तशरीह में डॉक्टर ओल्सन कहते हैं कि हंसी मजाक के 3 दर्जात या अक़साम हैं। तंज इनमें से एक है, ये तहजीब पर मबनी होता है। दूसरी किस्म से दो मानी लफ्ज़ के मज़ाहिया इस्तेमाल से लतीफ़ा पैदा करना या ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल जो तलफ़्फ़ुज़ में यकसा हों लेकिन मायने में मुख्तलिफ ज़िला जुगत इसमें मस्बत खासियत होती है। इस तरह एक तीसरी किस्म है आम मुसखरी, यानी उल्टी बात की तहसीन, यानी वो बात जो किसी मुसलमा ख्याल के ख़िलाफ़ हो या ऐसी बात जो ज़ाहिर महमल मालूम होती हो लेकिन दरअसल सही हो, या वो बात जो ज़िंदगी के महमलात की तहसीन पर मबनी हो। जो इस किस्म का मुसखरा हो इसमें लचक और समाई होती है और वो ऐसे इक़दाम की सलाहियत रखता है जिसको ज़िंदगी मुस्तरद करती है। डॉक्टर ओल्सन कहते हैं, मैंने एक इसमें तीसरी किस्म के मजाक को पसंद किया करता हूँ। मिस्टर रामोंडी मोडी, ये एक साइंस जिसका नाम है, यही राय रामोंडी मोडी की है जो किताब हंसी पर है। उसने लिखा है किताब है हंसी पर कि मुसन्नफ़ है
مسٹر موڈی کہتے ہیں کہ عام ذات کا شعور رکھنے والا شخص دنیا میں اپنے آپ اور دوسروں کو فاصلے سے دیکھتا ہے۔ ایسے شخص میں زندگی کو تمسخر کے ساتھ دیکھنے کی ایسی صلاحیت ہوتی ہے جس سے نہ اس کی اپنی محبت یا عزت مجروح ہو نہ عام انسانیت کی ہو۔ آج کا جو ٹاپک تھا ہمارا، یہ ہنسی بھی ایک دعا ہے، یہ بہت اہم بات ہے۔ کچھ ایسے لوگ ہیں، یقین کریں کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں، اگر ان کے پاس آدمی چلا جائے نا تو ایسے آنکھیں ماتھوں پر رکھ لیتے ہیں کہ پتہ نہیں کون آ گیا مہمان۔ ایک اللہ کی رحمت ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ بھی ایک کسی سے خوش اخلاقی سے ملنا، یہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ آپ کو میں نے پیچھے سنایا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہمیشہ مسکراہٹ رہتی تھی، اور ظاہری سی بات ہے کسی کے ساتھ ملیں بھی اور مسکرا کے ملنا چاہیے۔ یہ نہ ہو کہ آپ کا چہرہ غصت رکھا ہو تو اگلا دیکھنے والا بندہ کہے یار یہ کیسا بندہ ہے۔ یہ ہمارے مذہب میں بھی نہیں آتا، ہمارے جو اسلام میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہمیشہ مسکراہٹ چہرے پہ رہتی تھی۔ اور صحابہ کرام کو میں نے سنا، صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ شرعی حدود میں رہ کر مذاق کر لیا کرتے تھے۔ تو یہ انسان کو اپنے اندر یہ ہونی چاہیے، ایک بندے کے اندر، کہ یار آپ بندہ جیسا بھی مرضی ہو، کوئی ساتھ والا ہو یا کوئی ملنے کے لیے آئے نا، آپ کو چاہیے کہ آپ کے چہرے پر مسکراہٹ ہونی چاہیے، چاہے جھوٹی کیوں نہ، مجبوراً کیوں نہ لینی پڑے آپ کو۔ ایسا آپ بالکل ٹھیک ہوتے جائیں گے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں کسی کے گھر چلے جائیں تو ایسے ہوتے ہیں ان کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں کسی کے شو پر چلے جائیں یا کسی سے ملنے کے لیے چلے جائیں، وہ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں یہ کہاں سے مصیبت آ پڑی ہے۔ تو انسان کو چاہیے کہ انسان کسی سے بھی ملے، اگلے بندے کو نہیں دیکھنا، آپ نے خود کو دیکھنا ہے کہ یار میں ایک ایسے مذہب میں پیدا ہوا ہوں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتلایا کہ جب وہ کسی سے ملتے، ویسے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر مسکراہٹ ہی ہوتی تھی۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہمیں یہ سنتیں ہمیں اپنانے چاہیے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے۔ اور آگے یہ بھی دیکھیں نا کہ آپ آج کل کے لوگ جو سنت کو نہیں پکڑتے، وہ آگے دیکھیں سائنس کیا کہتی ہے، جو ہمارے سائنسدان ہیں، وہ کیا کہتے ہیں، جو چلے سیدھا بات کرتے ہیں، جو انگریز ہیں وہ کیا کہتے ہیں کہ یہ چیز ایک اچھی چیز ہے۔ تو ہمیں کیوں نہ ہمیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت اپنانی چاہیے۔ تو یہ تھی آج کا ہمارا ٹاپک، ہنسی بھی ایک دوا ہے۔ تو کسی کے ساتھ ملیں، کسی کے پاس جائیں، کسی کو لے کے اپنے پاس بلائیں تو ہمیشہ آپ کو خوش اخلاق نہیں ہونا چاہیے، آپ کے چہرے پر مسکراہٹ نہیں ہونی چاہیے اس کو دیکھ کے، تاکہ اس کو فیل نہ ہو کہ یار یہ میرے آنے سے، آپ جیسے بھی آپ کا موڈ ہو مگر کوئی بھی آئے آپ کے چہرے پر مسکراہٹ ہونا ضروری ہے۔ تو آج کا ٹاپک امید ہے آپ کو ہمارا پسند آیا، اگر پسند آیا تو لائک تو بنتا ہے، اور دوستوں کا شیئر بھی کر دیے کریں۔ اگر چینل پہ نیو ہیں چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ایسے ویڈیو آپ کو میرے چینل پہ ملتی رہیں گے۔ میرے چینل کا نام ہے ٹاپک سائنس اور سنت۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ یہ ہمارا جو ٹاپک ہوتا ہے یہ فیس بک پیج پہ بھی آ رہا ہے اور یہ یوٹیوب پہ بھی آ رہا ہے۔ اگر فیس بک پہ فالو کرنا چاہ رہے ہیں تو یہی نام ہے ٹاپک سائنس اور سنت، وہاں جا کے آپ فالو بھی کر سکتے ہیں۔ اگر یوٹیوب پہ سننا چاہ رہے ہیں تو یوٹیوب پہ بھی فالو کر سکتے ہیں۔ جزاک اللہ، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔